की बैत नहीं नहीं। ये देखें जी, ये लाहौर की मेन रोड है, ये लिखा हुआ है जी आसिर मुर्दाबाद। और जो तरमीम है वो एक तवाइफ है, जब मर्जी आज ले आओ। ये तो हुकूमत की निज़ामी की जिम्मेदारी है, ये फौज की जिम्मेदारी तो नहीं है। एक तकरीब के दौरान अनवर मकसूद साहब ने पाकिस्तान में होने वाले जुल्म और ज्यादती को अपने अंदाज में बयान किया, जिस पर टाउट सहाफियों, पटवारियों, एस्टेब्लिशमेंट को काफी तकलीफ हो रही है। ये लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान अंधे गुंगे बहरों का मुल्क हो जाए और इनसे पूछने वाला कोई ना हो, और ये जो मर्जी गुल खिलाते रहे। इन्होंने डी चौक पर अंधोना कत्ल किया। ये लोग इतना जुल्म कर गुजरते हैं और लोग सिर्फ बोले तो इनको तकलीफ होती है। अनवर मकसूद साहब ने ठान रखी है कि इनको तत्ते तवे पर बिठाकर रखना है, कभी तो इनको शर्म हया आ ही जाएगी। अनवर मकसूद साहब का कहना था, कॉन्स्टिट्यूशन को इन्होंने प्रोस्टिट्यूशन बना दिया है, और जो तरमीम है वो एक तवाइफ है, जो मर्जी आए ले आओ। तरमीम इस तरह नहीं आती, दुनिया में ऐसा नहीं होता। जितनी तरमीम आती हैं उन्हें महीनों लग जाते हैं। सबको पता होना चाहिए किस बात पर तरमीम आ रही है। कॉन्स्टिट्यूशन को इन लोगों ने प्रोस्टिट्यूशन बना दिया, और जो तरमीम है वो एक तवाइफ है, जब मर्जी आज ले आओ। और इसी तरमीम के सबसे बड़े सहूलतकार पीपी वाले थे, जो ना जनाना है ना मर्दाना है बल्कि दरमियाना है। जब शहबाज शरीफ साहब को आईनी तरमीम पर मुंह की खाना पड़ी थी, तो तब बिलावल भुट्टो ने जरदारी के कहने पर यह शैतानी आईनी तरमीम करवाने का बीड़ा उठाया था, और इसके बदले वजारत उस्मा मांगी थी, जिसकी एस्टेब्लिशमेंट ने हामी भी भरी थी। तरमीम हो गई, अब बारी है एस्टेब्लिशमेंट को अपना वादा पूरा करने की और बिल्लो रानी को वजीर आजम बनाने की। एस्टेब्लिशमेंट को कोई बहाना तो चाहिए था शहबाज शरीफ को हटाने का, और बज़ाहिर यही लगता है कि डी चौक का वाक़या शहबाज शरीफ की बलि देने के लिए ही करवाया गया है। और अब सुनने में आ रहा है कि शहबाज शरीफ की कुर्बानी देते हुए बिल्लो रानी को वजीर आजम बनाने का फैसला हो चुका है, और अब इस पर इमरान खान को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं। शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी एक ही खेत की मूली हैं। दोनों अस्करी बूट एक दूसरे से अच्छा पॉलिश करते हैं। दोनों फॉर्म 47 की पैदावार है और बूट के सामने सर उठाने की जुर्रत नहीं कर सकते। कौन जाता है कौन आता है अब इससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बारी बिलावल की भी आएगी। बिलावल की एक मुस्कुराहट और जफ्फी पर जनरल फिदा है। इस बहस में ना पड़ें, अपना असल हदफ हासिल करें, शोहदा पर बात करें, अपनी मुस्तकबिल पर बात करें, इमरान खान की रिहाई पर बात करें, लापता अफराद पर बात करें और अस्करियत की नाजायज कब्जे पर बात करें, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुनाफिक पार्टी है। ये हर गंदे काम में शामिल होती है मगर सामने नहीं आती। पीटीआई पर जितने भी जुल्म और सितम ढाए गए हैं, इसमें पीपी बराबर की शरीक है। क्योंकि वजीर आजम शहबाज शरीफ है तो इसलिए सारा मलबा नून लीग पर गिरता है। यहाँ ये बात भी याद रखें कि नून लीग भी पूरी ही बेगैरत है, ये भी याद रखें। और शायद इसलिए जरदारी साहब चाहते हैं कि बिलावल को वजीर आजम बनाने से पहले इमरान खान वाला चैप्टर क्लोज करवाया जाए और बिल्लो रानी अपना वजारत उज़्मा का अरसा सुकून से गुजार सकें और इन्हें किसी किस्म की कोई मुश्किल पेश ना आए और बिलावल पर किसी किस्म का कोई धब्बा ना लगे। पीपी के पुराने रहनुमा कमर जमान कायरा साहब तो बड़े ही मुतमईन बेगैरत हैं। आपने बड़े बड़े मुतमईन बेगैरत देखे होंगे मगर इनका लेवल ही अलग है। जब इनके बेटे की कार हादसे में मौत हुई थी उसे भी हमने कवर किया था और तब ये कहा था शायद मौसूफ अब अपने बेटे की मौत के बाद राह रास्त पर आ जाए और हक सच की बात करने लगे और जरदारी का साथ छोड़ दें। लेकिन कुछ अरसे के बाद ही मौसूफ फिर उसी तरह ढटाई के साथ जरदारी खानदान को डिफेंड करते हुए नजर आए और जब से इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के जरिए हटवाया गया उससे लेकर अब तक मौसूफ हर प्लेटफॉर्म पर पीडीएम और एस्टेब्लिशमेंट के हर गंदे काम को डिफेंड करते आए हैं। कुत्ते की पूंछ हमेशा टेढ़ी की टेढ़ी ही रहती है। इस वक्त मौसूफ का एक सोशल मीडिया पर वीडियो क्लिप वायरल है। ये केक और तस्वीर खिंचवाने के भूखे कैसे कैसे नमूने गरीबों पर मुसल्लत हैं। इन जाहिलों की हरकतें देखें, इन जाहिलों की हरकतें देखें जरा। ये लोग अवाम को रोटी, कपड़ा और मकान देंगे जो खुद इतने भूखे हैं और एक केक पर लड़ पड़े। सिंध में इन्हीं लोगों की यही हरकतें देखकर लगता है वहाँ का शैतान भी छुट्टी पर चला गया है। जब तक पीपी वहाँ पर मौजूद है तब तक वहाँ किसी शैतान की जरूरत ही नहीं और ये लोग शैतान के पैरोकार ही समझें। पता नहीं पाकिस्तानियों के अच्छे दिन कब आएंगे। और अगर अब जो पाकिस्तान में इस वक्त जोड़ तोड़ की सियासत चल रही है, अगर ये बिल्लो रानी वजीर आजम बन गया तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज है पाकिस्तान का। और पाकिस्तान की करता धरता एस्टेब्लिशमेंट जिस रविश पर चल पड़ी है
ان سے کچھ بعید نہیں کہ یہ مردہ بھٹو کو بھی دوبارہ وزیر اعظم بنوا سکتے ہیں۔ پاکستان میں جتنی بے وقت اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور نام نہاد حکومت ہے، شاید ہی دنیا میں کوئی حکومت اتنی بے وقت ہوئی ہو۔ حتیٰ کہ افغانستان کی اشرف غنی والی حکومت کی بھی کچھ نہ کچھ کریڈیبلٹی تھی، ان کی تو اتنی بھی نہیں۔ یہ لاہور کی اس وقت کی ویڈیو ہے جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ لاہور کی سڑکوں پر عاصم منیر مرد آباد، قاضی مرد آباد، اسرائیل مرد آباد کے نعرے درج ہیں۔ جہاں عوام فلسطین میں کیے گئے مظالم پر اسرائیل کو مرد آباد کہتی تھی، اور اب اسرائیل کے ساتھ پاکستان کے آرمی چیف عاصم منیر کو بھی مرد آباد کے نعروں کا سامنا ہے۔ آخر کہیں نہ کہیں تو کچھ غلطی ہوئی ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا تھا یہ وقت بھی دیکھنا پڑے گا؟ ہمیں اور ہمارے طاقتوروں کو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر ملک کے سب سے معزز ادارے کی کیا حالت کر دی ہے۔ فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کا سب سے زیادہ اثر سب سے منافع بخش کاروبار سیمنٹ اور ڈیری پر ہوا ہے، کیونکہ سیمنٹ کا بیگ ایک ماہ بعد ضائع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف نہ گائے بھینسوں کا روزانہ کا خرچہ رک سکتا ہے اور نہ دودھ کی آمد، اس لیے دونوں کی سیل رکنا بہت بڑا نقصان ہے کمپنی کے لیے۔ اور اب یہ بائیکاٹ مہم سیکنڈ فیز میں داخل ہونے لگی ہے، جس میں پورے پاکستان کے لوگ فوجی فیملیز کے ساتھ تعلقات بند کرنا شروع کر دیں گے، ان کے کاروبار کا بھی بائیکاٹ کرنا شروع کر دیں گے، اور شاید اگلے چند دنوں میں عمران خان کی جانب سے سول نافرمانی کی تحریک چلائے جانے کا بھی امکان ہے، جس میں پہلے مرحلے میں سب سے پہلے اوورسیز پاکستانیوں سے اپیل کی جائے گی، اور اس فارم 47 کی حکومت کو گھٹنوں پر لانے کے لیے اوورسیز پاکستانیوں سے اپیل کی جائے گی کہ وہ کچھ ماہ تک ریمیٹنس نہ بھیجیں۔ یہ عالمی خبر بنے گی جب عمران خان سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کریں گے۔ عمران خان ملک بھر میں احتجاج کی کال بھی دے سکتے ہیں، جو چوکوں چوراہوں پر ہوگی۔ عالمی دباؤ بڑھ رہا ہے، حکومت کے لیے سب اچھا نہیں ہے۔ عسکری مصنوعات کے بائیکاٹ پر جن افسران کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، انہیں چاہیے سب سے پہلے خود اپنی لی جانے والی کروڑوں اربوں کی مراحت شہداء کے لیے وقف کر دیں، اپنے بیرون ملک کے اثاثے بیچیں، اور اس کے بعد اپنے پرتعیش کینٹونمنٹس اور وہاں کی 7 سٹار سہولیت باشمول بڑے بڑے گولف اور کنٹری کلب شہداء کے لیے وقف کر دیں۔ قوم اپنے ہر شہداء کے ساتھ ہے۔ یہ چند اصلاحات ہیں جو اب ناگزیر ہو چکی ہیں۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت 1 سال ہونی چاہیے۔ کرنل سے اوپر افسران کی غیر ملکی شہریت حاصل کرنے پر پابندی ہونی چاہیے۔ شہریت حاصل کرنے کی صورت میں پلاٹ، مرحات، پینشن سب ختم کر دیں۔ فوج کے پرائیویٹ کاروبار کے سربراہ حاضر سروس فوجی افسر بننے پر پابندی ہونی چاہیے۔ کسی ریٹائرڈ فوجی افسر کی کسی بھی سول محکمے کا سربراہ بننے پر بھی پابندی ہونی چاہیے۔ جرنیلوں کا ریٹائرمنٹ پیکج 5 ارب سے کم کر کے گریڈ 22 کے سول افسران کے برابر کرنے کی منظوری۔ ہائی کورٹ کے ججز کی براہ راست تعیناتی پر بھی پابندی ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم ہاؤس میں ملٹری سیکرٹری کے دفتر اور موجودگی کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم ہاؤس کی تمام تر سیکیورٹی امور FIA یا کیپٹل پولیس کے حوالے کیے جائیں۔ ISI کے مکمل بجٹ اور اخراجات کی تمام تفصیلات ہر سال شائع کی جائیں۔ اور دوسری جانب اوورسیز پاکستانیوں کی محنتیں رنگ لانے والی ہیں۔ باہر کے ممالک میں پروٹیسٹ کیے جا رہے تھے، خاص طور پر امریکہ میں۔ وہاں پر موجود پاکستانی کمیونٹی کا ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ ہو چکا ہے، اور پاکستان میں جاری فسطائیت کو روکنے کے لیے یقین دہانی بھی کروا دی گئی ہے۔ PTI کے اوورسیز کے رکن جوید برقی کی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی ہے، اور عمران خان کے حوالے سے پوری طرح بریف کیا گیا ہے، اور انہوں نے یقین دلایا ہے کہ ٹرمپ کسی بھی وقت خان کے لیے ٹویٹ کر سکتے ہیں، اس لیے ان کے گھبرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو سب سے بڑی پریشانی اس وقت عمران خان کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کی پڑی ہے، اس لیے وہ محمد بن سلمان کی منتیں کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ لابنگ فرم بھی ہائر کر رہے ہیں۔